I'm joined here by none other than Dr. Firdaus Ashiq Awan साहिबा, साबिक वफाकी वज़ीर, मल्टीपल टाइम्स फेडरल मिनिस्टर रही हैं और तमाम मामले पे एक बहुत इम्पोर्टेंट राय है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तर्जुमान हैं। तमाम मामले पे अपना जो बहुत एक ब्लंट और बरमला और बेबाक नैरेटिव है वो हमारे साथ रखेंगी। वेलकम डॉक्टर साहिबा, शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ये बताइएगा, इस वक्त जो हालात हैं इसमें तो कोई शक नहीं, अब जो ख़ास तौर पर मौजूदा कानून साजी या तरामीम हुई हैं उनसे मज़ीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में इजाफा होगा। ये फरमाइएगा कि इन मुश्किलात को देखते हुए आपने अपनी राहें जुदा की 9 मई के बाद, लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि आप इससे पहले कोई साल डेढ़ साल से खासी आप खामोश थीं। और ये बताइएगा कि आप उस वक्त भी आप नाराज़ थीं, आपने ये तमाम चीज़ें आपने एक तरह से अपने अंदर दबा के रखी हुई थी, आपने उस वक्त इसका इजहार नहीं किया था खुलकर। इसकी क्या वजह है कि आपने डेढ़ साल इसके ऊपर एक खामोशी रखी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो आपने नैरेटिव स्टार्ट में बिल्ड किया है कि किस तरफ ये हालात जा रहे हैं और जो सीक्रेट एक्ट के अंदर जो अमेंडमेंट्स हैं वो सियासी जमातों के लिए एक कड़वी गोली की हैसियत रखती हैं। देखें, मुल्क के अंदर जो रियासत और सियासत जब तक यकजा होके अवामी मफाद के लिए उस पार्लियामेंट की सपोर्ट नहीं बनती तब तक मुल्क आगे नहीं बढ़ता। आपने देखा कि रियासत को सियासत के ज़रिए ज़ख्मी किया गया और रियासत पे हमले एक सियासी जमात जो है 9 मई को करके बगले में जाती दिखाई दी और शोहदा की बेहुरमती, बेतुकीरी और अपने कौमी एहसासों पे हमला आवर होने के बाद GHQ जैसे आपको पता है कि वहाँ अगर कोई चढ़ाई करता है तो वो पाकिस्तान मुखालिफ सोच और क़ुव्वत होती है। पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करने वाला या उसके वजूद को अपना वजूद समझने वाला कोई भी इस किस्म की गैर ज़िम्मेदाराना हरकतें नहीं कर सकता। तो लिहाजा जब आपकी हालात सूरत हाल अनयूजुअल है तो उसके लिए फिर आपको लेजिस्लेशन या अमेंडमेंट्स भी अनयूजुअल की ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान हालत जंग में है। पाकिस्तान हालत जंग में है। ये नहीं आप कह सकते कि पाकिस्तान के मुखालिफिन जो हैं वो चैन से बैठ गए हैं या पाकिस्तान के बॉर्डर्स पे होने वाली कॉन्स्पिरेसी जो है दम तोड़ गई है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो तमाम क़ुव्वतें, वो तमाम कौमें, वो तमाम ममालिक, वो सोच उसी तरह मुतहरक है जिन्होंने पाकिस्तान के वजूद को अभी तक तस्लीम नहीं किया। लिहाजा हमें हर वक्त हालत जंग में रहना है, क्योंकि वो अफगानिस्तान का बॉर्डर हो, वो आपका हिंदुस्तान का बॉर्डर हो, आप या आपकी कुछ ऐसी क़ुव्वतें जो नजर नहीं आ रही अंदरूनी और बैरूनी। आप ये सही समझती हैं? क्योंकि इसके ऊपर बड़ी बरमला तनकीद हो रही है, बड़े सारे एक्टिविस्ट कह रहे हैं कि अब तो चार दीवारी का कोई तकद्दुस ही नहीं रहेगा अगर बगैर पूछे, बगैर किसी वारंट के रेड की जा सकती है। तो देखें, जब आपके बॉर्डर पे खड़ी फोर्सेस जो हैं आपके मुखालिफ, वो तो आपको दिखाई देती हैं और उस नज़र आने वाले दुश्मन को आपके इदारे और दिफाई जो फोर्स है वो उसको मलिया मेट करती है। लेकिन वो अंदरूनी पाकिस्तानी मुखालिफिन जो नज़र नहीं आते, लेकिन आपके शहरी बन के वो आपके मफादात को दाव पे लगाते हैं, वो आपकी सलामती के साथ खिलवाड़ करते हैं, वो आपको बैसीत कौम जो है तकसीम करते हैं, वो आपके कौमी मफादात को गिरवी रख के अपने ज़ाती की भेंट चढ़ा देते हैं। आप दिफा कर रही हैं, तो फिर आपको वो घर जो है जहाँ पाकिस्तान नहीं, वो घर जो है जिसमें पाकिस्तान के परचम के लिए जगह नहीं, उस घर के अंदर उस शहरी की भी जगह नहीं होनी चाहिए जो पाकिस्तान के साथ ना खड़ा हो। सही, बड़ा आपका बड़ी क्लैरिटी के साथ मैं आपको क्लैरिटी के साथ आपने और बात हर की है। पाकिस्तानी की यही सोच होनी चाहिए। तो फिरदौस साहिबा, एक और बात अब इसमें आ जाती है कि आपसे कोशिश हमारी है कि पाकिस्तान से हमारा वजूद जुड़ा है ना। आपने अपनी राहें जुदा करके आपने ये सवाल किया था कि मैं 1.5 साल क्यों खामोश रही। जी, ये सवाल आपका बड़ा इम्पोर्टेंट है। वो इसलिए खामोश रही कि जब मैं जिस जमात के साथ एक फ्रंट लाइन पे खड़ी होके बेबाक, न डर, जुर्रत से
اپنے سیاسی بیانیے کا دفاع کر رہی تھی، کیونکہ میرے چیئرمین یا میرے وزیر اعظم کا یا میرے اس وقت لیڈر کا جو نظریہ تھا وہ سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کرنا تھا، اور ہم سیاسی کھلاڑی جو ہیں سیاسی میدان میں کھڑے ہو کے اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ اپنے داؤ پیچ بھرپور قوت سے آزماتے ہیں، اور ہم نے آزمائے بھی، لیکن جو ہی انہوں نے اپنی توپوں کا رخ جو ہے وہ انہوں نے بجائے سیاسی مخالفین کے انہوں نے اپنا ہدف اور ٹارگٹ جو تھا وہ فوج پاکستان کو کیا، قومی سلامتی کے اداروں کو کیا، پاکستان کی اس قومی احساس کو، تو پھر مجھے خاموشی اختیار اس لیے نہیں، اس سے پہلے ہی آپ نے نہیں دیکھا کہ جس دن آج نکاح لیجسلیشن ہوئی، مجھے بتائیں کہ اگر پی ٹی آئی ہوتی پارلیمنٹ میں تو کوئی ریزسٹ کرتا نا؟ بالکل کس نے کہا تھا انہیں کہ استعفے دے کے جائیں؟ آپ ایک میچ ہارے تھے، آپ سیریز نہیں ہارے تھے، تو میچ کے اندر ہار جیت ہوتی رہتی ہے، جو سیاسی کھلاڑی ہوتا ہے وہ میدان میں رہتا ہے، میدان چھوڑ کے نہیں بھاگتا، میدان چھوڑ کے نہیں جاتا۔ تو جس دن انہوں نے پارلیمنٹ چھوڑی تھی وہ ان کی سیاسی موت اسی دن ہو گئی تھی، تو فردوس صاحبہ یہ فرمائیے گا اسی دن قبر کھود دی تھی، سیاسی قبر کھود کے۔ پارٹی کے اندر سے تو کئی لوگوں نے کہا کہ ہم استعفوں کے بھی خلاف تھے اور ہم اسمبلیز توڑنے کے بھی خلاف تھے، پھر یہ کیا اسباب تھے جس وجہ سے پارٹی کے تمام جو آرا تھی اس کو بالائے طاق رکھتے ہوئے یہ فیصلے کیے گئے؟ کیونکہ آپ نے کئی دفعہ اشارہ کیا ہے ان کی اہلیہ کے جو فیصلے ہیں ان کے اوپر بھی، کہ وہ بیسکلی سارے فیصلوں کو وہ لوک آفٹر کرتی تھیں، تو یہ کیا یہی اس میں بھی یہی وجہ تھی؟ ورنہ کیونکہ یہ تو پیورلی ایک سیاسی فیصلہ ہے، اس میں تو سیاسی لوگ ہی ڈیسائیڈ کریں گے۔ جی پی ٹی آئی کی جو ورکر ہے اور اس کی جو جدوجہد تھی اس کو 2018 میں دو چیزیں ملی، ایک ان کو اقتدار ملا، حکومت ملی، اور ایک بشرا بی بی اس اقتدار کے اندر توفتاً عطا ہوئی، اور انہوں نے آپ اگر تو الیکشن ان کی کمپین یا پوری جدوجہد کا محور اور مرکز ہوتا تو سپریم کورٹ پہ کہنے پہ وہ کمیٹی بن گئی، اس کمیٹی نے کنسنسس کر کے ایک ڈیٹ دے دی جلد الیکشن کے انعقاد کے لیے، بجٹ سے فوری بعد اس کمیٹی نے الیکشن کا ایک مشترکہ اور متفقہ لائحہ عمل طے کر لیا۔ تو مجھے بتائیں کہ پھر وہ کس نے سبوتاژ کیا؟ اسی بشرا بی بی نے، جو عمران خان سے پوچھ کے ڈیٹ فائنل کی گئی، لیکن جب انہوں نے ان سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو نحوست کی ڈیٹیں ہیں، ان ڈیٹوں میں تو آپ کو عبرتناک شکست ہوگی، میرے استہارے میں یہ تاریخیں نہیں آتی، لہٰذا آپ اس کو ڈس اون کریں۔ تو پھر انہوں نے اسی حسب روایت یو ٹرن لے کے اس سارے سیاسی عمل کو تہس نہس کیا اور پیچھے ہٹ گئے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں انتخابات قبول نہیں ہے، اور اپنی اسمبلیاں توڑیں، اور پھر آپ نے دیکھا کہ